अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब अपना रेडियो का मेहमान, और इस प्रोग्राम में ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर से हम आपके लिए लेकर आते हैं बहुत ज़बरदस्त से मेहमान। उनसे आपकी करवाते हैं मुलाकात और उनसे करते हैं मज़े की गुफ्तगू। और इस प्रोग्राम का मकसद सिर्फ ये नहीं है कि हम सिर्फ आपकी मेहमान से मुलाकात करवाएं, बल्कि हम उनके उस टैलेंट को सामने लेकर आते हैं जो कि आप देखना चाहते हैं, आप सुनना चाहते हैं। चाहे वो शायर हों, आर्टिस्ट हों, सिंगर हों या स्पोर्ट्स से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हों, इन तमाम लोगों को हम आपके सामने लेकर आते रहे हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि पाकिस्तान के पड़ोसी मुल्क इंडिया, जर्मनी, यूके, यूएसए और कनाडा से। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं उनका ताल्लुक़ भी बहुत ही ज़बरदस्त शोबे से है, और वो शोबा है शायरी के हवाले से। ये पाकिस्तान के सूबा पंजाब से और शहर है भावलपुर से इनका ताल्लुक़ है और बहुत ज़बरदस्त शायरी करते हैं। इनका असल जो नाम है अब्दुल रज़ाक नाम है इनका, जबकि इनका जो कलमी नाम है वो AR सागर है। इसके वजह से बता दूँ कि ये इनको शौक़ था बचपन से शायरी करने का, और इन्होंने शायरी शुरू की 8वीं जमात की तालीम थे जब से। इसके अलावा इन्होंने सराइकी ज़बान में शायरी का आगाज़ किया था, उसके बाद फिर उर्दू ज़बान में शायरी कर रहे हैं। अभी तक बेहतरीन शायरी कर चुके हैं। आज हमारे मेहमान हैं इस अपना रेडियो के प्लेटफॉर्म के, और आज हम आपकी इनसे मुलाकात करवाएंगे और इनसे करेंगे मज़ेदार गुफ्तगू। AR सागर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सागर साहब कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की रहमत करम मालिक का। आप सुनाइए, ठीक है? अल्लाह का करम है, अल्लाह का करम। आप बताइए खैरियत से हैं? तबीयत ठीक है आपकी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की रहमत। जिस मिट्टी से आपका ताल्लुक़ है, एक तो पाकिस्तान से आपका ताल्लुक़ है, दूसरा पंजाब से आपका ताल्लुक़ है। इस मिट्टी के अंदर तो बड़े बड़े लोग इस मिट्टी से निकल कर आए हैं, शायर भी, गुलकार भी, आर्टिस्ट भी, कहना चाहिए आपको स्पोर्ट्स के हवाले से भी बड़े नाम हैं जुड़े हैं इस मिट्टी से। आप पंजाब के शहर भावलपुर से आपका ताल्लुक़ है। शायरी आप बचपन से आपका शौक़ रहा है, शायरी आप करते रहें। सराइकी ज़बान जो है वो बड़ी मीठी और बड़ी मज़ेदार और ख़ूबसूरत ज़बान है, इसमें आपने शायरी का आगाज़ किया। अच्छा, ये बताइएगा कि ये 8वीं जमात के तालिब इल्म होने के साथ साथ बच्चा ही होता है, वो उतना मैच्योर नहीं होता, और आपने शायरी शुरू कर दी, तो लोगों को जब सुनाया तो लोगों ने क्या कहा? ऐसा है कि मेरा जो पैदाइश है बुनियादी तौर पर वो मदीनतुल औलिया और शरीफ में हुई। माशाल्लाह। तो हमारे हमसायगी में रहा करते थे सदारती अवार्ड याफ्ता शायर थे मरहूम जांबाज जतोई रहमतुल्लाह तआला अलैह। माशाल्लाह। तो सराइकी अदब के बहुत बड़े शायर थे और उनको लोग सानी फरीद के लक़ब से भी जानते हैं। सही। तो वो चूँकि उठते बैठते उनसे मिल मुलाकात हो जाती थी और मुशायरे भी सुनने को मिलते थे। सही। तो इस वजह से शौक पैदा हुआ उनको देखकर। सही। तो फिर जब भी लिखना शुरू किया, तो जब लिखना शुरू किया शुरू में साफ ज़ाहिर पुख्तगी इतनी नहीं थी जी, मगर आहिस्ता आहिस्ता पुख्तगी आती गई। लोगों ने बड़ी दाद दी, लोग सुनते थे, बड़े खुश होते थे, तारीफ करते थे। सही। और लोगों की तारीफ ने फिर मेरा हौसला बढ़ाया और मैं फिर आगे बढ़ता चला गया। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, ये बताइएगा कि आपने MPhil जो किया है वो उर्दू में किया है और PhD भी आप उर्दू एंड जी। जी। तो आप बताएं MPhil करने का ख्याल कैसे आया? क्योंकि MPhil तो आसान नहीं है। यहाँ लोग अगर 14 जमात पढ़ लेते हैं तो बहुत बड़ी बात होती है। आप माशाल्लाह MPhil कर चुके हैं और आप बाकायदा PhD कर रहे हैं, तो MPhil का ख्याल कब आया? असल में ऐसा है कि चूंकि मेरा शोबा दरस व तदरीस के साथ है, वाले साहब भी मुअल्लिम थे, तो मुझे मैंने मास्टर्स की 4 मास्टर्स डिग्रियां मैंने हासिल की। तो फिर मुझे ख्याल आया कि मैं ये मास्टर डिग्रियां ही हासिल करता रहूंगा, फायदा कोई नहीं है इनका। तो मुझे ना MPhil और PhD की जानिब पोस्ट डॉक्टर डिग्री की जानिब जाना चाहिए। अच्छा। तो फिर मैंने MPhil किया उर्दू एंड इकबालियात में। अच्छा।
تو الحمدللہ میری پی ایچ ڈی جو ہے وہ چل رہی ہے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور سے، ماشاءاللہ، وہ بھی اقبالیات میں ہے۔ اچھا یہ بتائیں ساغر صاحب، ایک ماسٹرز کرنا مشکل ہوتا ہے لوگوں کو آج کل کے دور میں، اتنا مہنگا بھی ہے اور دوسرا پڑھنا بھی ہوتا ہے، آپ نے ماشاءاللہ 4 ماسٹرز کیے، اور کس اس میں ماسٹرز کیے، ذرا یہ بتائیے گا۔ ان کے پیچھے بھی ایک بہت بڑا کہانی ہے۔ اچھا، شروع میں مجھے بڑا شوق تھا کہ میں MCS کروں گا، کمپیوٹر سائنس میں ماسٹر کروں گا۔ اچھا، تو جو میرے والد محترم تھے ان کا رجحان اس طرف نہیں تھا، انہوں نے مجھے دوسری فیلڈ کی طرف لگایا کہ آپ نے یہ کرنا ہے۔ اچھا، تو بدقسمتی سے میرا اس فیلڈ کی طرف میرا رجحان نہیں تھا۔ صحیح ہے۔ تو بس ایسے پھر کرتے کراتے پہلے میں نے سب سے پہلے جو ہے اسلامیات میں ماسٹر کر لیا۔ اچھا، پھر پولیٹیکل سائنس میں کر لیا، صحیح، پھر اردو میں جو ہے وہ کر لیا۔ اچھا، تو اسی طرح جو ہے بڑھتے کرتے کراتے یعنی کہ کھیل ہی کھیل میں ماسٹرز ہو گئے ماشاءاللہ۔ تو وہ پرائیویٹ سارے ہوئے، یونیورسٹی کی طرف سے جو ہے میں نے کیے۔ اچھا، تو پرائیویٹ پیپر دے دیتا تھا اور اللہ کی رحمت سے پاس بھی ہو جاتا تھا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یعنی کہ کہنا چاہیے کہ یہ پلان نہیں تھا، یہ اللہ کی طرف سے ایک بلیسنگ بھی تھی کہ آپ کرتے رہے، کوشش کرتے رہے اور وہ کامیاب ہوتے چلے گئے اور مزید آگے بڑھتے چلے گئے آپ۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ سرائکی میں شاعری کا آغاز کب کیا؟ سرائکی میں میں نے جیسے کہا کہ ہم چھوٹے چھوٹے تھے تو سنتے تھے شعراء کرام کو، اور ہمارے شہر کی یہ خاصیت ہے مدینہ الاولیاء اور شریف کی کہ وہاں دنیا بھر کے گلوکار حضرات جو ہیں وہ وہاں مزار ہے بہت بڑا، سید جلال الدین سرخ پوش بخاری رحمۃ اللہ تعالی کا بر صغیر کی سب سے بڑی سجادہ نشینی ہے وہاں۔ تو وہ سارے گلوکار جتنے تھے فیمس وہ سارے آتے تھے، تو وہاں ادیب اور شاعر بھی بڑے ماشاءاللہ رہتے تھے، تو وہاں مشاعرے اور اس طرح کے پروگرام ہوتے تھے، تو وہ پھر سنا کر جو ہے پھر شوق لگا۔ تو میں جب 8ویں جماعت میں تھا تو میں نے پہلا سرائکی میں جو ہے ایک دوڑا جو ہے وہ کہا۔ اچھا، اور پھر استاد محترم جو تھے میرے جہاں باز جو تھے مرحوم، ان کے پاس لے گیا، انہوں نے مجھے اس سے شاگرد بھی بنایا۔ اچھا، اور مجھے داد بھی دی اور کہا کہ جناب بہت اچھا ہے، آپ ماشاءاللہ اس کو آگے بڑھائیں، اور پھر ان کی وجہ سے مجھے حوصلہ بڑھا اور میں آگے بڑھتا گیا۔ صحیح صحیح۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ چونکہ سرائکی کی گفتگو چل رہی ہے سرائکی کے حوالے سے، تو ذرا پہلے کچھ اشعار سنتے ہیں آپ سے، اس کے بعد مزید آگے گفتگو کریں گے۔ جی جی ضرور، سنائیے۔ جی ضرور انشاءاللہ۔ میں ایک سرائکی غزل ہے، جی جی، لسنرز شاید سرائکی کچھ لوگ تو سمجھ جائیں گے، کچھ لوگ شاید نہیں سمجھیں اس گے، کو بعد میں ٹرانسلیٹ بھی کر دیجیے گا نا کہ آپ نے کیا کہا ہے۔ جی جی ٹھیک ہے۔ تو غزل کے چند اشعار ہیں۔ جی جی۔ اے معجزہ وت ولاوی تھی سکدے، آہا واہ، اے معجزہ وت ولاوی تھی سکدے، اچھا، درد مشکل کشا بھی تھی سکدے، واہ، جائیں تے یقین ہووے نبھاون دا، جائیں تے یقین ہووے نبھاون دا، جی، انت او بے وفا بھی تھی سکدے، آہا کیا بات ہے، واہ، اساں تے ونڈ ہی بھا تے پانی دیا، اساں تے ونڈ ہی بھا تے پانی دی، تو دسا ساڈا نبھا بھی تھی سکدے۔ اچھا کیا بات ہے، میں واقف ہاں اُندی طبیعت دا، اچھا، میں واقف ہاں اُندی طبیعت دا، او بیٹھے بیٹھے خفا بھی تھی سکدے۔ کیا مار دیا، واہ واہ جی واہ، واہ جی، بہت شکریہ بہت شکریہ۔ رل مل کرنا پوسی پند محبت دا، رل مل کرنا پوسی پند محبت دا، نتاں اے فرض قضا بھی تھی سکدے۔ اچھا، اے لازم نہیں سبب موت دا غربت، اچھا، اے لازم نہیں سبب موت دا غربت، اے سبب کچھ بیا بھی تھی سکدے۔ اچھا، اور مکتا ہے جی کو لوک آدن بے وفا ساغر، جی کو لوک آدن بے وفا ساغر، او محبت دا خدا بھی تھی سکدے، او محبت دا خدا بھی تھی سکدے، کیا بات، اے معجزہ وت ولا بھی تھی سکدے، درد مشکل کشا بھی تھی سکدے۔ کیا بات ہے جناب، کیا بات ہے، ذرا تھوڑا سا اردو میں اس کے بارے میں مختصر سا بتا دیجیے۔ جی جی، کس حوالے سے؟ اس میں نا اصل میں جو مطلع ہے اس میں معجزے کی بات کی جا رہی ہے، چونکہ معجزہ تو میریکل جو ہے وہ
اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. صحیح بات. کہ بعض اوقات جو ہمیں درد ملتے ہیں وہی درد ہماری مشکل